अमरीकी फौज ने ईरान के खिलाफ मुसलसल तीसरी रात हमलों का आगाज कर दिया। सेंटकॉम ने अपने बयान में कहा, ये हमले ईरानी अफवाज पर भारी नुकसान पहुंचाने और आबनाए हुर्मस में बेगुनाह शहरियों और तिजारती बहरी जहाजों पर हमले करने की मद में किए गए। उधर पासदारान इनकलाब ने ऐलान किया कि कुवैत में अमरीकी अड्डों और बहरी जहाज को निशाना बनाया। हमलों का सिलसिला जारी रहेगा। ईरानी पासदारान इनकलाब का ऐलान। बयान में कहा कि अमरीका की जानिब से ईरान पर मुसलसल हमलों के जवाब में मुसल्लह अफवाज ने अमरीकी फौज के मवासिलाती निज़ाम, ईंधन के ज़खायर, पेट्रियाट दिफाई निज़ाम, कंट्रोल टावर और असलहा डिपो को तबाह किया। किन ड्रोन हमलों से निशाना बनाया। ईरानी बहरिया ने क्रूज मिसाइल दागकर अमरीकी बहरिया जहाज को भी निशाना बनाया। अमरीका और इसके ताउन करने वाले ममालिक खिते में बदअमनी और जंग के फैलाव के मुकम्मल जिम्मेदार हैं। पासदारान इनकलाब ने खबरदार किया कि अमरीकी अफवाज को किसी भी किस्म के लॉजिस्टिक या फौजी मुआवनत फराहम करने वाले ममालिक को ईरान की खुद मुख्तारी के खिलाफ जंग में शरीक तस्वुर किया जाएगा। दुश्मन की जारियत के जवाब में भरपूर जवाबी कार्रवाइयाँ पूरी कुव्वत के साथ जारी रहेंगी। ईरान के साथ तय पाने वाली मुफाहमती याददाश्त एक इम्तिहान थी ताकि तेहरान के इरादों का अंदाजा लगाया जा सके, लेकिन ईरान इस इम्तिहान पर पूरा नहीं उतरा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का अमरीकी टीवी को इंटरव्यू। कहा, हमें मालूम नहीं था ऐसे लोगों के साथ मुफाहमती याददाश्तों की ज्यादा अहमियत नहीं होती। ईरान के साथ मुतादिद बार मुआहदा तय पाया, लेकिन तेहरान ने हर मरतबा अपनी जिम्मेदारियां पूरी नहीं की। इससे कबल अमरीकी सदर ने ईरान की दोबारा बहरी नाकाबंदी का ऐलान किया था। आबनाए हुर्मस से गुजरने वाले हर कार्गो पर 20% टैक्स भी लिया जाएगा। मीडिया से गुफ्तगू में ट्रंप ने कहा, अब अमेरिका को आबनाए हुर्मस के मुहाफिज के नाम से जाना जाएगा। आबनाए हुर्मस खुली है और मुस्तकबिल में भी खुली रहेगी। नाकाबंदी का इतलाक सिर्फ ईरानी जहाजों और उनसे तेल खरीदने वाले ममालिक या खरीदारों पर होगा, जबकि ईरान के अलावा दीगर तमाम ममालिक को आबनाए हुर्मस आजादाना तौर पर इस्तेमाल करने की मुकम्मल इजाजत होगी। आबनाए हुर्मस के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किसी गैर मुल्की मुहाफ़िज़ की ज़रूरत नहीं। ईरान का अमरीका को दो टोक पैगाम। ईरानी पार्लियामेंट की कौमी सलामती और खारजा पॉलिसी कमेटी के तर्जुमान इब्राहिम रज़ाई का कहना है, ट्रंप दावा करते हैं कि उन्हें आबनाए हुर्मस का निगहबान बनना है। अगर वो वाकई में मुहाफ़िज़ बनना चाहते हैं और उन्हें इतना ही शौक है तो वो जाकर लिंडसे ग्राहम की कब्र की हिफाजत करें। ईरानी सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनाई के सीनियर मुशीर मोहम्मद मुखबर ने कहा, तेहरान आबनाए हुर्मस पर अपने कंट्रोल के मामले पर किसी किस्म की पिसपाई इख्तियार नहीं करेगा। पीछे हटने का तस्वुर भी नहीं किया जा सकता। खातुमुल अंबिया हेडक्वार्टर के तर्जुमान का कहना है, आबनाए हुर्मस में मुदाखलत बर्दाश्त नहीं। अमरीकी मुदाखलत पर फैसला कुन कार्रवाई की जाएगी। अगर अमरीकी फौज ने मुकर्ररा बहरी रास्तों से हटकर या ईरानी मुसल्लह अफवाज की इजाजत के बगैर जहाजों की आमदोरफ्त में खलल डालने की कोशिश की तो भरपूर जवाब देंगे। किसी भी किस्म की लॉजिस्टिक या अस्करी मुआवनत, ईरान की खुद मुख्तारी और कौमी सलामती के खिलाफ जंग तस्वुर की जाएगी। अक़वाम मुत्तहिदा ने ट्रंप के आबनाए हुर्मस पर 20% मुआवजे के ऐलान की मुखालफत कर दी। अक़वाम मुत्तहिदा की शिपिंग एजेंसी के तर्जुमान ने कहा कि बैनुल-अक़वामी बहरी रास्तों से गुजरने पर लाजमी टोल टैक्स या किसी भी किस्म की फीस नाफिज करने की कोई कानूनी बुनियाद मौजूद नहीं। बैनुल-अक़वामी जहाजरानी के लिए इस्तेमाल होने वाले बहरी रास्ते आज़ाद और बिला रुकावट रहने चाहिए। अगर ईरान को टैक्स वसूली का हक नहीं तो अमरीका के लिए ये कैसे जायज़ है। ट्रंप दोहरा मेयार ना अपनाएं। बरतानिया ने ईरानी पासदारान इनकलाब फोर्स को दहशतगर्द तंजीम करार दे दिया। तंजीम से वाबस्ता अफराद के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई का फैसला। बरतानवी वजारत दाखिला के मुताबिक ये इकदाम गैर मुल्की रियासतों की सरपरस्ती में होने वाली सरगर्मियों की रोकथाम के लिए मुतारिफ कराई जाने वाली हंगामी कानून साजी के तहत किया जा रहा है। बलूचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस की अमन दुश्मनों के खिलाफ कार्रवाइयाँ। ऑपरेशन शब्बान में हलाक दहशतगर्दों की तादाद 79 हो गई। 5 जुलाई से जारी मुख्तलिफ ऑपरेशन में अब तक मजमूई तौर पर 117 खारजियों को हलाक किया जा चुका। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक खारजी दहशतगर्द की कमीन गाहों से भारी मिकदार में असलहा और गोला बारूद और दीगर साजो सामान बरामद। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की सिक्योरिटी फोर्सेस की कामयाबियों की तारीफ। कहा, दहशतगर्द अनासर के लिए पाकिस्तान की सरजमीन पर कोई जगह नहीं।
ایران خلیج خطے غزہ اور مسلم دنیا کو درپیش چیلنجز سے نمٹنے کے لیے مشترکہ کوششیں ناگزیر ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور مسلم ورلڈ لیگ کے سیکرٹری جنرل کی ملاقات، امت مسلمہ کے تحت علاقائی امن اور مشترکہ تعاون پر اتفاق۔ وزیر اعظم نے کہا مسلم ورلڈ لیگ امت مسلمہ کے تحت اعتدال اور بین المذاہب ہم آہنگی کے فروغ میں اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ پاکستان تعلیم، بین المذاہب مکالمے اور اسلامو فوبیا کے خلاف مسلم ورلڈ لیگ سے تعاون جاری رکھے گا۔ مسلم ورلڈ لیگ کے سیکرٹری جنرل کے خطے میں امن کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف کے کردار کی تعریف۔ کہا اسلام آباد مفاہمت میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی خدمات بھی قابل تحسین ہیں۔ وفاقی کابینہ میں رد و بدل کی تیاریاں، اہم وزارتوں میں تبدیلی کا امکان۔ وفاقی کابینہ میں نئے چہروں کی شمولیت پر بھی غور۔ ذرائع کے مطابق بعض وفاقی وزراء کو تبدیل جبکہ متعدد کے قلمدانوں میں رد و بدل کا امکان ہے۔ بلوچستان اور خیبر پختونخوا سے نئے ارکان کو وفاقی کابینہ میں شامل کیا جا سکتا ہے۔ بلوچستان عوامی پارٹی اور ایم پاکستان کو بھی مزید نمائندگی دیے جانے کا امکان۔ وفاقی کابینہ میں رد و بدل سے متعلق حتمی فیصلہ آئندہ چند روز میں متوقع۔ وزیر اعظم کی منظوری کے بعد کابینہ میں تبدیلیوں کا باضابطہ اعلان کیا جائے گا۔ چیف آف آرمی سٹاف، چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر 2 روزہ سرکاری دورے پر ترکیہ پہنچ گئے۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے ترکیہ پہنچنے پر ان کا گرمجوشی سے استقبال کیا گیا۔ فیلڈ مارشل دورے کے دوران ترکیہ کی عسکری اور سیاسی قیادت سے اہم ملاقاتیں کریں گے۔ خیبر پختونخوا حکومت کا یو ٹرن، بلو پاسپورٹ سمیت متنازع شکیں واپس لینے کا اعلان۔ صوبائی وزیر اطلاعات شفیع جان نے پریس کانفرنس میں کہا کہ 1 ہفتے میں بلو پاسپورٹ سمیت تمام قابل اعتراض شکیں ختم کر دی جائیں گی۔ وزیر اعلیٰ کی ہدایت اور اسپیکر سے مشاورت کے بعد تمام متنازع شکیں کمیٹی کو واپس بھیج دی گئی ہیں۔ یہ قانون سازی 30 اپریل کو ہوئی، 6 مئی کو گورنر نے دستخط کیے اور 7 مئی کو گزٹ میں شائع ہوئی۔ اسلام میں خواتین سے متعلق واضح احکامات ہیں۔ خواتین کو بااختیار بنانا صرف ایک طبقے کی نہیں، پوری قوم کی ترقی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا اسلام آباد میں خواتین بارے OIC کانفرنس سے خطاب۔ کہا پاکستان پرامن ملک اور میزبانی کرنے والوں کی دھرتی ہے۔ خواتین کے لیے محفوظ اور مساوی مواقع فراہم کرنا حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ خواتین کے لیے اپنا روزگار اسکیم میرا خواب ہے۔ خواتین کو IT سکلز کی فراہمی یقینی بنا رہے ہیں۔ اپنی چھت اور اپنا گھر اسکیم سے شہری مستفید ہو رہے ہیں۔ پاکستان میں خواتین کے لیے مالی شمولیت، کاروباری مواقع کی فراہمی یقینی بنا رہے ہیں۔ طالبات کو اسکالرشپس اور لیپ ٹاپ کی فراہمی یقینی بنائی جا رہی ہے۔ خواتین کے مسائل کے حل کے لیے مشترکہ اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ مزار قائد کے اعتراف غیر قانونی کچرا اور تعمیراتی ملبہ پھینکنے کی روک تھام کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ اور وفاقی وزیر اورنگزیب کی زیر صدارت اجلاس مزار قائد کے اعتراف سیکیورٹی مزید مؤثر بنانے اور سہولیات بہتر کرنے پر اتفاق۔ لائنز ایریا اور خداداد کالونی سے مہلک تجاوزات کے خاتمے کا فیصلہ۔ مراد علی شاہ نے کہا مزار قائد ہمارے قومی شناخت اور ورثے کی علامت ہے۔ سندھ حکومت مزار کے تحفظ، خوبصورتی اور سیکیورٹی کے لیے مکمل تعاون جاری رکھے گی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل افریدی کا پارٹی ارکان اسمبلی کی ناراضگی دور کرنے کا فیصلہ۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعلیٰ ناراض اور قریبی ارکان صوبائی اسمبلی کو پارلیمانی سیکرٹریز مقرر کریں گے۔ چیف ویپ کے ذریعے ارکان سے ان کی پسند کے محکموں کے لیے نام طلب کیے جا رہے ہیں۔ متعدد ارکان کا اپنی ترجیحی وزارتوں اور محکموں کی فہرست بھجوانے پر غور۔ تحفظات دور کرنے کے لیے تمام اراکین سے مشاورت کا عمل جاری ہے۔ پارلیمانی سیکرٹریز کی تقرریوں کا باضابطہ اعلان مشاورت مکمل ہونے کے بعد کیا جائے گا۔